अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अच्छा, एक वीडियो देखिएगा। तारीख की सबसे अजीब रात थी। दरियाए दरियाए दजला का दजला का पानी जो पानी। हमेशा सरगोशियां करता बहता था, अब एक उस पॉइंट रात की बात है खामोश था। दोस्तों, ये अपने साथ बाजारों की पॉइंट चहल रखती पहल है कि थम चुकी थी, दरियाए दजला था, मशरें जिस चल दरिया रही में थीं, हज़रत यूनुस मगर अलैहिस्सलाम उनकी को लोह कांप रही अल्लाह थी, ताला ने जैसे मछली के हवा भी पेट कुछ में जानने के उसको बावजूद बना दिया बोलना था। नहीं किस चाहती तरह थी। मछली ने हज़रत यूनुस आसमान पर वो रंग अलैहिस्सलाम था को जो न दिन का था लपेट में न लिया था। रात का, तो ये वीडियो एक आखिर गहरा तक मुलाहिज़ा सियाही फरमाइएगा। माइल सुर्ख। लोग अपने लोग महलों में अपने थे, महलों में अपने सोने में, अपने गुरूर में, बेखबर। लोग अपने महलों में ये रंग बेखबर पहले थे। कभी नहीं देखा, दोस्तों, मगर हम नीनवा वाले हैं, हमें कुछ नहीं होता। और उसी लम्हे शहर से सैकड़ों मील दूर एक तारीक और समंदर उसी की गहराइयों लम्हे में शहर से एक दूर इंसान जिंदा था। सैकड़ों मील दूर न दोस्तों। सूरज, न हवा, न जमीन का एहसास, तीन तारीकियां ये एक देखो साथ, दोस्तों, ये समंदर अल्लाह की का नबी तारीकी, किस तरह रात इस की समंदर का तारीकी तारीकी, और एक रात अजीम की मखलूक के तारीकी पेट की तारीकी। और एक मछली के पेट की तारीकी, तीन अंधेरा मैंने जल्दी एक की, साथ, तीन तारीकी एक मैंने साथ। अपने रब का इंतजार नहीं किया। कोई रास्ता नहीं था, कोई उम्मीद नजर नहीं आती थी, मगर वहां उस मुतलक अंधेरे में एक आवाज उठी, कांपती नहीं, टूटती नहीं, बल्कि पूरी यकीन और एतराफ के साथ। अब आप खुद ही मुलाहिजा फरमाइए तेरे कि सिवा आवाज़ कोई क्या है। माबूद नहीं, तो पाक है, बेशक। बेशक मैं ही जालिमों में से था। ये आवाज किसी बंद जगह से नहीं आ रही, ये आवाज अर्श तक पहुंच रही ये है। आवाज़ आज ये वो दुआ है जो अल्लाह ताला ने कुरान में क़यामत तक के लिए महफूज कर दी। सूरतुल अंबिया आयत 87। और ये दुआ उस नबी ने की जिनकी पूरी जिंदगी एक ऐसे सफर की दास्तान है जो गुरूर से भरी एक कौम से शुरू हुई, समंदर की गहराइयों से गुजरी और फिर एक ऐसे मौजज़े पर ख़त्म हुई जो आज तक बेमिसाल है। ये कहानी है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की अल्लाह का प्यारा और उस नबी कौम हज़रत की यूनुस जिसे अल्लाह ने आखिरी लम्हे पर बचा लिया। दरिया दिजला के मगरबी किनारे पर, जहां आज इराक का शहर मौसल आबाद है, वहां कभी एक ऐसा शहर था जिसकी दीवारें आसमान को छूती थीं। नैनवा, नैनवा शहर का आशूरी नाम सल्तनत है, का दिल, आशूरी सल्तनत का दिल। दुनिया के कदीम तरीन और ताकतवर तरीन शहरों में से एक। इस शहर की फसीलें पत्थर की नहीं, गुरूर की बनी हुई थीं। महल दर महल, सुतून दर सुतून, बाजार दर बाजार। दरिया से तिजारत आती थी, जमीन से फसलें उगती थीं और लोगों के घर ऐसी नेमतों से भरे थे जो उस दौर में बहुत कम कौमों को नसीब होती थीं। मिट्टी की तख्तियों पर लिखे कवानीन, मुनज़्ज़म बाजार और शाही महल के बाहर खड़े पहरेदार, ये सब उस कौम की ताकत की निशानियां थीं। मगर यही ताकत उनके लिए सबसे बड़ा ये फितना ताकत बन उनके गई। लिए दोस्तों सबसे बड़ा फितना बन गया। अगर हमारे बुत हमें फायदा ना देते तो ये दौलत कहाँ से आती? बोल रहा है कि हमारे बुत हमें फायदा ना देते हर तो खैर ये दौलत उन्हीं की कहाँ तरफ से आता? है। इसको कहते हैं गफलत। यही वो सोच थी जो उस कौम को अंदर से खा रही थी। उन्होंने नेमत को मकसद बना लिया और नेमत देने वाले को भूल गए। वो बुतों की पूजा करते थे, मगर सिर्फ अकीदे की वजह से नहीं। तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक नैनवा के सरदारों ने बुत परस्ती को एक मुनाफा बख्श कारोबार बना रखा था। मंदिरों में नजराने आते थे, बुतों की तराश खराश का काम चलता था और अवाम को ये बावर कराया जाता था कि ये बुजुर्गों की रूहों तक रसाई का जरिया है। ये सिलसिला सदियों से चला आ रहा था। बाप से बेटे को, उस्ताद से शागिर्द को गुमराही मुंतकिल होती रही। ये बुजुर्ग हमारे मुहाफिज हैं, अल्लाह तक हमारी दुआ उन्हीं के जरिए पहुंचती है। अल्लाह ताला ने इस सोच का जवाब सूरह यूनुस आयत 18 में दिया। ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसी चीज़ों की इबादत करते हैं जो ना उन्हें नुकसान पहुंचा सकती हैं ना फ़ायदा, और कहते हैं कि ये अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारिशी हैं। और सूरत अल-अहकाफ आयत 5 में अल्लाह ने ये हकीकत और वाज़े फरमाई, उससे बड़ा गुमराह कौन हो सकता है जो अल्लाह के सिवा उसे पुकारे, जो क़यामत तक उसे जवाब नहीं दे सकता। ये कौम अपनी तारीख की सबसे बड़ी गलती कर रही थी, और सबसे खौफनाक बात ये थी
کہ انہیں اس کا کوئی احساس نہیں تھا، کیونکہ جب دولت ہو، طاقت ہو اور سرداروں کی سرپرستی ہو تو غلطی کو غلطی نظر نہیں آتی، مگر اللہ کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ اب اس قوم کو ایک آواز سنائی دے گی، ایک ایسا شخص آئے گا جس کے پاس نہ لشکر تھا نہ خزانہ، صرف حق کے الفاظ تھے۔ اللہ کا طریقہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے، عذاب سے پہلے رحمت، سزا سے پہلے ہدایت، اور اس قوم کے لیے اللہ نے ایک ایسے نبی کا انتخاب کیا جو خود اسی سرزمین کے قریب پلے بڑے تھے۔ سورۃ الصافات آیت 193 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک یونس رسولوں میں سے تھے، بس اتنا تعارف، مگر یہ ایک جملہ پوری عظمت سمیٹے ہوئے ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام، جنہیں ذُنُّون بھی کہا جاتا ہے یعنی مچھلی والے، ایک ایسے نبی تھے جن کے اندر جذبہ بھی تھا، درد بھی تھا، اور وہ انسانی لمحات بھی تھے جو انہیں ہمارے قریب کرتے ہیں۔ وہ جب نینوا میں داخل ہوئے تو ان کے پاس کوئی شاہی اجازت نامہ نہیں تھا، کوئی فوج نہیں تھی، کوئی سیاسی پشت پناہی نہیں تھی، صرف ایک یقین تھا کہ حق کی آواز بالآخر سنی جاتی ہے۔ اے لوگو، صرف اللہ کی بندگی کرو۔ جن پتھروں کے سامنے تم جھکتے ہو وہ نہ تمہاری سنتے ہیں نہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں۔ اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ ابھی اسی وقت۔ تفسیر معارف القرآن میں مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے اس قوم میں تقریباً 33 سال تک دعوت دی۔ 33 سال، ایک پوری نسل گزر گئی، بچے جوان ہو گئے، جوان بوڑھے ہو گئے، مگر دعوت جاری رہی۔ وہ صبح بازاروں میں جاتے، شام کو محلوں کے دروازوں پر دستک دیتے، جمعے کے دن عوامی مقامات پر کھڑے ہوتے اور ایک ہی پیغام دیتے، اللہ کی طرف پلٹ آؤ۔ مگر نتیجہ کیا نکلا؟ تفسیر طبری کے مطابق پوری قوم میں سے صرف 2 مرد ایمان لائے، صرف 2، ایک بوڑھا عالم جس نے حق پہچانا اور ایک نوجوان جس نے اس عالم کی بات مانی۔ باقی پوری قوم ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں اپنی دولت، اپنے بتوں اور اپنے سرداروں کی اطاعت میں مگن رہی۔ یونس سچ کہتے ہیں، میں نے پرانی کتابوں میں پڑھا ہے جب کوئی نبی آئے اور اس کی بات نہ مانی جائے تو آسمان خاموش نہیں رہتا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حضرت یونس علیہ السلام کے دل میں ایک طوفان اٹھ رہا تھا۔ 33 سال کی محنت، 33 سال کا درد دل، اور نتیجہ 2 افراد۔ وہ تھکے نہیں تھے، مایوس بھی نہیں تھے، مگر ان کے اندر ایک ایسی کیفیت پیدا ہو رہی تھی جسے قرآن نے مغاضبتاً کہا، یعنی ایک خاص غصے اور بھاری دل کی حالت میں، اور اسی کیفیت میں وہ ایک فیصلہ کرنے والے تھے جو ان کی پوری زندگی بدل دے گا اور اس قوم کی تقدیر بھی۔ انکار کبھی اکیلا نہیں آتا، اس کے پیچھے ہمیشہ ایک مفاد ہوتا ہے۔ نینوا کے سردار احمق نہیں تھے، وہ سمجھتے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں، مگر وہ یہ بھی جانتے تھے کہ اگر لوگوں نے مان لیا تو مندروں کی آمدنی ختم، بتوں کا کاروبار تباہ اور سرداری کی بنیاد کمزور۔ دوستوں ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھ لیا، اور میں کہہ رہا تھا کہ سرداروں کو پتا تھا کہ اگر ہم لوگ ایمان لائے تو ہم لوگوں کا جو 2 نمبر کاروبار ہے، ہم لوگوں کا جو سرداری نظام ہے وہ ختم ہو جائے گا اور صرف اللہ کا نظام آئے گا، قانون آئے گا۔ تو دوستوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گا، ویڈیو کو شیئر بھی کریے گا، لائک بھی کریے گا، کمنٹس میں مجھے رائے دیجیے گا کہ کیا آگے کس طرح ویڈیو بنانی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم۔